क्योंकि कुरान करीम के ऐसे हरूफ जिनके माने अल्लाह की ज़ात जानती है, ऐसे हरूफ जिनकी बरकत से कोई इंसान इनकार नहीं कर सकता, ऐसे हरूफ जो आपकी तंग दस्ती, आपकी परेशानियां, आपकी बीमारियां, आपकी बंदिशें, आपके रिश्तों के टूटने का सबब जो होता है उन सबको बेहतर कर सकता है। इन हरूफ के बारे में औलिया अल्लाह का फरमान है कि अगर इंसान इन हरूफ को देखता है, बार बार देखता है, तो उसकी तमाम मुश्किलें आसान हो जाएंगी। इनके बारे में यह भी कहा जाता है कि अगर इंसान दौलत पाना चाहता है, अमीर होना चाहता है, तो इसका एक खास अमल किया जाता है। वो मैं यहाँ पे बयान किए देता हूँ। आपने दीवार पे इस नक्श को लगा लेना है। पूरा नक्श मैं दिखाई देता हूँ, जैसे ये आपको नजर आ रहा होगा। पहले दिन आपने जब देखना है तो अलिफ लाम मीम, जब याद आए अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम मीम पढ़ते जाना है। दूसरे दिन इसको देखने के बाद बार बार देखें, जब भी वक्त मिले तो आपने खा मीम ऐन सीन कॉफ, खा मीम ऐन सीन कॉफ। तीसरे दिन हरफे नून, चौथे दिन अलिफ लाम मीम स्वाद, पांचवें दिन खा मीम, छठे दिन यासीन, सातवें दिन कॉफ खा या ऐन स्वाद, आठवें दिन कॉफ, और नौवें दिन आमीन। आमीन जब कहा जाए इससे कबल आपने बार बार दुआ करनी है कि या अल्लाह पाक मुझे 10 करोड़ हासिल हो, या अल्लाह पाक मेरे रिस्क में बरकत हो, या अल्लाह पाक मुझे 1 लाख मिले। तो अल्लाह के फजल से जो इंसान इस तरह ये अमल कर लेता है उसकी तंग दस्ती जाती रहती है। दीवार पे, घर पे इसको लगा रहने देना चाहिए, दफ्तर में भी लगाएं, बार बार देखें। अमल को इस तरह करेंगे जितनी रकम चाहेंगे वो मिल के रहेगी। अल्लाह के फजल से आजमूदा है, एक दफ़ा ज़रूर आजमाइएगा, इंशाल्लाह फ़ायदा लाजम मिलेगा। माहवारी के दिन अगर बहनों के हों तो इस अमल को ना करें। अगर बावजू हैं तो उस वक्त नकल करें। बेवजू भी देखा जा सकता है, वजीफा बेवजू भी पढ़ा जा सकता है, लेकिन जिस वक्त नकल किया जाए उस वक्त इंसान का बावजू होना चाहिए। और बहनें, माहवारी के दिनों में इसको बिल्कुल ना करें। ये बड़ा खास नक्श मैं बता रहा हूँ। अगर इंसान चाहता है कि मुझे 10 लाख अर्जेंट मिल जाए, या 1 लाख मिले, या 5 लाख मिले, बाज़ औक़ात इंसान को ज़रूरत होती है, वो कर्ज किसी से मांगता है तो लोग कर्ज भी नहीं देते, तो इंसान मजीद परेशान हो जाता है। बाज़ लोगों को कारोबार के लिए पैसे चाहिए होते हैं, बाज़ को वैसे बच्ची का निकाह करने के लिए, शादी करने के लिए पैसों की अशद ज़रूरत होती है। जब इंसान को पैसों की अशद ज़रूरत हो, उस सूरत में अगर ये अमल किया जाए बहुत फ़ायदा मिलता है। करना यह है कि इस नक्श को अपने पास रखा जाता है, और साथ ये सूरह यासीन की आयत मुबारक है, सलामुन कौलन मिन रब्बिल रहीम, सलामुन कौलन मिन रब्बिल रहीम, इसको कसरत से पढ़ना है। नीचे इसके जितनी रकम आपको ज़रूरत हो वो लिख देना काफ़ी होता है। अल्लाह के फजल से, अल्लाह के करम से ऐसा फजल होगा, यकीन कीजिए। ये अमल एक बहन को बताया गया जो अपने शोहर की वजह से बेखद परेशान थी, किराए पे घर था। अमल बहन ने खुद करना शुरू किया। अल्लाह के फजल से उसके शोहर को, जहाँ वो नौकरी करता था, पैसे बड़े कम मिलते थे। वहीं पे उसे सुपरवाइजर लगा दिया गया। एक फैक्ट्री में वो काम करता था। तो ये बड़ा खास अमल है, यकीन कामिल अल्लाह की ज़ात पे रख के करें, इंशाल्लाह फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। दौलत पाने का फरिश्तों और मोक्किलों के नाम का एक मैं अमल बता रहा हूँ, लेकिन ये 40 दिन का अमल है। इसे चिल्ला भी कहा जाता है, तन्हाई में बैठ के किया जाता है। जो इंसान करता है, जितनी दौलत चाहता है वो पा लेता है। किसी से जिक्र नहीं अमल का किया जाता, किसी को बताया नहीं जाता। अगर किसी को बता दिया जाए तो अमल का असर ख़त्म हो जाता है, ज़ायल हो जाता है। बावजू के किया जाता है, तन्हाई में किया जाता है। जिस कमरे में शुरू करें उसी में अमल ख़त्म करना होता है। यानी ये नहीं कि पहले दिन आपने किसी और कमरे में किया, दूसरे दिन आप किसी और कमरे में बैठ के, ऐसा नहीं। एक ही कमरे में, एक ही जगह पे
روزانہ کرنا پڑے گا۔ یہ موکلات کے نام انہیں 40 دفعہ روزانہ پڑھنا ہوتا ہے، جیسے جبرائیل، میکائیل، اسرائیل، اسرافیل، کلکائیل، اس طرح پڑھتے ہوئے آپ نے یہاں تک آپ نے آنا ہے سرا کی تعین۔ یہاں تک آپ نے پڑھنے کے بعد روزانہ دعا کرنی ہے سجدے میں گر کے۔ جب سجدے میں گریں 7 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم اس طرح پڑھنا ہے، اور آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ آپ کو زیادہ سے زیادہ دولت عطا کرے۔ یہ عمل جو ہے یہ عملیات صوفیہ میں بھی موجود ہے، مقبول عملیات کتاب ہے، اس میں موجود ہے۔ عملیات و کرامات تیولیا اس کتاب میں بھی موجود ہے۔ کئی کتب میں یہ عمل بیان کیا گیا ہے۔ تنہائی میں بیٹھ کے کیا جاتا ہے، اگر کسی کے سامنے کریں گے تو عمل اثر ختم کر دیتا ہے۔ بہنیں اگر کریں گی تو ناپاکی کے دنوں میں نہیں کرنا، وہ دن چھوڑ دینے ہیں، بعد میں وہ دن پورے کیے جائیں گے۔ یہ جو آپ کو نقش مبارک نظر آ رہا ہے، اس میں مبارک لکھے گئے ہیں، ان کو رات کو 21 دفعہ پڑھا جاتا ہے۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم اس طرح یا سلاموں تک آپ نے آنا ہے۔ تکیے کے اسے بعد میں نیچے رکھ دیا جاتا ہے، کپڑے میں باندھ کے رکھ دیں۔ زیادہ تر جو بیان کیا گیا اس کو سبز کپڑے میں باندھا جاتا ہے۔ اس کو تکیے کے نیچے رکھیں گے، اللہ کی طرف سے غیب سے دولت حاصل ہوگی، غیب سے پیسہ ملے گا۔ روزانہ یہ عمل جب کیا جائے، کسی کو بتایا نہ جائے، دکھایا نہ جائے۔ ماہواری کے دنوں میں بہنیں نہ وظیفہ پڑھیں گی، نہ اس عمل کو یعنی نقش کو اپنے تکیے کے نیچے رکھے گی۔ پرنٹ بھی ان کو آ سکتے ہیں جتنے بھی نقوص بتائے جا رہے ہیں، اور خط سے بھی نقل کیے جا سکتے ہیں، دونوں صورتوں میں یہ کام کرتے ہیں۔ اگلے عمل کی طرف جانے سے پہلے ایک گزارش کروں گا، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں، اس سے ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی سکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسج اپنے نام کے ساتھ بول کے چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو آپ سے معذرت کی جاتی ہے۔ یہ نقش مبارک اپنے گھر میں اور دفتر میں اگر کوئی انسان نقل کر کے دیوار پہ چشمہ کر دیتا ہے یا فریم میں لگا لیتا ہے، کہا جاتا ہے اس گھر میں تنگ دستی کبھی نہیں آئے گی، دولت کی فراوانی ہوگی، زیادہ سے زیادہ دولت ملے گی۔ جتنا پیسہ خرچ کریں گے اس سے دگنا تگنا پیسہ آتا جائے گا۔ اس کے گھر میں نقل کر کے لگانے کا یہ بھی فائدہ ہے کہ یاد رکھیے گا کسی کی بری نظر کا اثر نہیں ہوگا، بندش، جادو، یہ تمام چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ گھر میں رحمت اللہ کی اور برکت اللہ کی، ان چیزوں کا نزول ہوگا۔ تو اس کو میرے کہنے پہ ایک دفعہ ضرور آزمانا ہے، انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے، ہمیں ضرور بتایا کریں آپ کو کیا فائدہ ملا نہیں ملا، دونوں صورتوں میں بتایا کریں۔ اور باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کر دیں۔ جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جاتا ہے، اور دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تقدیر کو بدل دیتی ہیں۔ تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ تو آپ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے پرانے عملیات بھی آ جائیں گے، ان سے بھی انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ اس کے علاوہ قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھولا گیا، یوٹیوب سرچ میں قریشی صاحب لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے مزید پرانے عملیات آ جائیں گے، بڑے مجرب ہیں، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو فائدہ حاصل ہوگا۔ اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک جات کو پورا کرتے، آمین یا رب العالمین۔